वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे सिंध हुकूमत और एमकेएम पाकिस्तान में सर्द जंग जारी है। सिंध हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर को फारिग कर दिया। जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया, जबकि जिला शर्की और जिला कोरंगी के एडमिनिस्ट्रेटर ओहदे से फारिग हो गए। जिला शर्की कराची में सैयद शकील अहमद की जगह रहमतुल्लाह शेख को बहाल कर दिया गया, जबकि जिला कोरंगी में मोहम्मद शरीफ को मुअत्तल करके जावेदुर रहमान कलवड़ को बहाल कर दिया गया है। एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद मोहम्मद फारूक की तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया गया। सिंध हुकूमत और एमकेएम पाकिस्तान में सर्द जंग जारी है, जबकि सिंध हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर्स को फारिग कर दिया। जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया गया। जिला शर्की और जिला कोरंगी के एडमिनिस्ट्रेटर ओहदे से फारिग कर दिए गए। जिला शर्की कराची में सैयद शकील अहमद की जगह रहमतुल्लाह शेख को बहाल कर दिया गया, जबकि जिला कोरंगी में मोहम्मद शरीफ को मुअत्तल करके जावेदुर रहमान कलवड़ को बहाल कर दिया गया है। एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद मोहम्मद फारूक की तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया गया। सिंध हुकूमत और एमकेएम पाकिस्तान में सर्द जंग जारी है। सिंध हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर्स को फारिग कर दिया है। जिले बल्दियात के एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया। जिला शर्की और जिला कोरंगी के एडमिनिस्ट्रेटर ओहदे से फारिग हो गए, जबकि जिला शर्की कराची में सैयद शकील अहमद की जगह रहमतुल्लाह शेख बहाल कर दिए गए। जिला कोरंगी में मोहम्मद शरीफ को मुअत्तल करके जावेदुर रहमान कलवड़ को बहाल कर दिया गया। एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद मोहम्मद फारूक की तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया गया। आगे बढ़ेंगे और यहां आपको बताएंगे हल्का बंदियों से मुतालिक मुश्तरका एहतजाज के लिए एमकेएम के सियासी राबते तेज हो गए। खालिद मकबूल सिद्दीकी की अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान से मुलाकात बेनतीजा रही। जमात इस्लामी का एमकेएम पाकिस्तान के एहतजाज में शिरकत से इनकार, जबकि खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि हल्का बंदियों और वोटर लिस्टों के जरिए प्री पोल रिगिंग हो चुकी है। कहा ऐसे इलेक्शन मुनसिफाना और काबिल कबूल होंगे। हाफिज नईमुर रहमान बोले बल्दियाती इलेक्शन का इल्तिवा किसी सूरत भी कबूल नहीं। एमकेएम के डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी वफ्द के साथ जमात इस्लामी के दारा नूर हक पहुंचे। जमात इस्लामी के रहनुमाओं को 9 जनवरी के एहतजाज में शिरकत की दावत दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि बल्दियाती इलेक्शन से कबल मर्दमशुमारी और हल्का बंदियों पर तहफुजात हैं, जिसके खिलाफ एहतजाजी रैली में शिरकत की दावत देने आए हैं। हम भी चाहते हैं कि इंतखाबात वक्त पे हों और मुस्तकिल हों, तसलसल के साथ हों। कोई और इंतखाबात हो ना हो, बल्दियाती इंतखाबात तो पूरे पाकिस्तान भर में वक्त पे होने चाहिए, लेकिन शर्त यह है कि वो ट्रांसपेरेंट हो, शफाफ हो, ईमानदाराना हो, दयानतदाराना हो, जो कि इस हालात में हमें नहीं लगता कि मैसर है, ख़ास तौर पे सिंध के शहरी इलाकों को। लेकिन शायद ज़रूरत इस बात पे है कि अवामी राय को हमवार करने के लिए अब एहतजाज, जो कि एक आइनी कानूनी हक है, उसको हम इस्तेमाल करें। और हम समझते हैं कि जिस तरह हम मुतासिर हैं, जमात इस्लामी भी, जो कि 3 दफ़ा जिनके पास कराची की बल्दिया रही है, हमारे पास भी रही है, दोनों को तजर्बा भी है, वो भी मुतासिर है। तो हम इनके पास अपना नुक्ता निगाह लेके आए थे, नुक्ता नज़र से आए थे। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि एमकेएम के वोटर्स के हल्के की 80 और 90 हजार पर एक यूसी, जबकि पीपल्स पार्टी के हल्के में 30-40 हजार पर यूसी बना दी गई है। कराची के मुस्तकिल बाशिंदों के इलाकों में, या कह लीजिए, मुझे कहने दीजिए, जहाँ पर एमकेएम और जमात इस्लामी का वोटर ज्यादा था, बड़ी तादाद में, वहां तो हल्का बंदियां 80 और 90 हजार और बात सूरतों में इससे भी ज्यादा की यूनियन काउंसिलें बनी है। और कराची में ही ऐसी यूनियन काउंसिलें भी हैं जो 20-20, 25-25 हजार में, और बाज़ जगहों पे 40 हजार अफराद पर अगर यूसी बनी तो वोटर सिर्फ 2 हजार है। जबकि नॉर्थ आज़ाबाद में एक यूसी ऐसी भी है कि जहां पर 72 हजार की आबादी और 75 हजार वोटर्स हैं। तो बहुत सारे कानूनी नुकात, आदाद शुमार ये बात साबित करते हैं कि कराची के और हैदराबाद के इंतखाबात में पहले ही धांधली हो गई है, और जो कसर रह गई है वो आने वाले इलेक्शन के दिन में होगी। जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं पूरे मुल्क की नजरें कराची की बल्दियाती इंतखाबात पर हैं। हम बर वक्त बल्दियाती इलेक्शन चाहते हैं। डिक्टेटर्स के जमाने में तो बल्दियाती इंतखाबात हो जाते हैं, लेकिन जमहूरी हुकूमतें, बड़ी बड़ी पार्टियां ये इंतखाबात कराने से गुरेजा होती हैं। ऐसा लगता है कि ये लोग अपने ही लोगों को भी जो जीत सकते हों उनको भी इख्तियार नहीं देना चाहते।
اور یہ سبھی بڑی پارٹیوں کا حال ہے. جماعت اسلامی کا تو فوکس ہمیشہ سے رہا ہے, اور اس شہر کراچی میں تو 50 کی دہائی میں بھی اگر کوئی بلدیاتی انتخاب ہوا تب بھی, پھر اگر جیسا تیسا کر کے, ظاہر ہے ہماری ایوب خان صاحب کے ساتھ بڑی زبردست قسم کی سٹرگل تھی اس وقت ماشاء اللہ کے خلاف, لیکن جب ان کے بھی بنیادی جمہوریت کے انتخابات ہوئے تو جیسے بھی تھے اس میں ہم نے کہا کہ انتخاب ہونا چاہیے. حافظ نعیم الرحمان نے بلدیاتی انتخابات کے لیے جمعرات 5 جنوری کو وزیر اعلیٰ ہاؤس پر دھرنے کے اعلان کا پھر اعلان کیا. اس موقع پر ایم کیو ایم پاکستان کے وفد میں وسیم اختر, وسیم آفتاب, ایڈمنسٹریٹر شکیل احمد, شریف خان شامل تھے. تو دوسری جانب آپ کو بتائیں گے, پی ٹی آئی کے رہنما علی زیدی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ہم بلدیاتی انتخابات کرانا چاہتے تھے, نہ کروا کے غلطی کی. کہتے ہیں ہم نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا تھا کہ الیکشن کرائیں. الیکشن کمیشن ہماری درخواست پر 15 جنوری کو الیکشن کا اعلان کیا. شیڈیول جاری ہونے کے بعد 9 دسمبر کو ایک حلف یافتہ کو انہوں نے ایڈمنسٹریٹر لگا دیا. ہمیں عدالت آنا پڑا. کراچی کے ساتھ جو کیا گیا وہ سب نے دیکھ لیا. عزیر بلوچ کا کیا قصور ہے, اسے جیل سے چھڑا کر لیاری میں ایڈمنسٹریٹر لگا دیں. سندھ ہائی کورٹ میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی سندھ کے صدر اور سابق وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا کہ ہم نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا تھا کہ الیکشن کرائیں. الیکشن کمیشن نے ہماری درخواست پر 15 جنوری کو الیکشن کا اعلان کیا. شیڈیول جاری ہونے کے بعد 9 دسمبر کو ایک حلف یافتہ کو انہوں نے ایڈمنسٹریٹر لگا دیا, اس لیے ہمیں عدالت آنا پڑا. پہلے ہم نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا کہ یہ ہر دفعہ لوکل باڈی یعنی کہ بلدیاتی الیکشن ڈیلے کر رہے ہیں, یعنی کہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. جیسے آپ نے تماشا اسلام آباد میں دیکھا کہ ساری عوام ووٹ دینے کو کھڑی تھی, کوئی تھا ہی نہیں الیکشن کمیشن والے. یہ پورے پاکستان میں الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. تو 25 نومبر کو ہماری پٹیشن پہ, یعنی کہ میری پٹیشن پہ, شہاب بھائی ہمارے لوئر شہاب امام صاحب, انہوں نے وکالت کی اور ہمیں آرڈر ملا الیکشن کمیشن سے کہ الیکشن 15 جنوری کو کروانے ہیں. پی ٹی آئی سندھ کے صدر اور سابق وفاقی وزیر علی زیدی نے ایم کیو ایم سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ خدا کا واسطہ سب اکٹھے ہو جاؤ تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. اب ایک اور کہانی چل رہی ہے پیار محبت کی, مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے اور میں دعا گو ہوں. میں روز دعا کرتا ہوں, روز ٹی وی پہ رات بھی میں دیکھ رہا تھا, وہ وہاں چلے گئے, وہ وہاں چلے گئے, وہ ادھر سے آ گئے, وہ اس سے مل لیا, وہ یہ ہو گیا. میں روز اللہ کے حضور حاضر ناظر دعا کرتا ہوں, خدا کے واسطے جلدی سے مل جاؤ, آپس میں جلدی مل جاؤ, جلدی مل جاؤ, تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی پتہ چل جائے. ہمیں تو یاد ہے کہ کون کس کو کیا کہتا تھا. علی زیدی نے کہا کہ عزیر بلوچ کا کیا قصور ہے, اسے جیل سے چھڑا کر لیاری میں ایڈمنسٹریٹر لگا دیں اور وہاں سے بھی الیکشن جیت جائیں. کیمرامین رشید علانہ کے ساتھ ادریس سرائی, میٹرو ون نیوز, کراچی. خبر شامل کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف کے حوالے سے, جنہوں نے سیلاب متاثرہ صحبت پور کا دورہ کیا ہے. چیئرمین این ڈی ایم اے کی سیلاب متاثرین کی بحالی اور تعمیر نو پر بھی بریفنگ. شہباز شریف نے متاثرین سیلاب کی بحالی کو اولین قومی ایجنڈا قرار دے دیا. کہتے ہیں متاثرین کے لیے وفاقی حکومت نے 100 ارب سے زائد خرچ کیے ہیں. سیلاب نے اور چیلنج بڑھا دیا. آج ایک بہت ہی خوشی کا دن ہے کہ اس علاقے میں جب میں پہلے آتا تھا, کم از کم مجھے یاد ہے 2 مرتبہ میں, تھرڈ میرا وزٹ ہے, تو یہ پورے کا پورا ضلع پانی میں ڈوبا ہوا تھا اور سڑک پر بھی خوراک, پانی یا ادویات یہاں پہنچانا کوئی آسان کام نہیں تھا. اور یقیناً صوبائی حکومت جناب قدوس جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں بلوچستان کے, ساتھ ایکٹنگ گورنر اور پوری حکومتی مشینری دن رات کام کر رہی تھی. لیکن چیلنج اتنا بڑا تھا کہ کم از کم میں نے اس طرح کا سیلاب اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا. سندھ کا بیشتر علاقہ پانی میں ڈوبا ہوا تھا, بلوچستان کے پہاڑ,
मैदानी इलाके बिल्कुल एक तबाही का एक तस्वीर थी। उस जमाने में अगर मैं सच्ची बात करूं तो खौफ आता था कि किस तरह ये लोग दोबारा बहाल होंगे, अपने घरों को जाएंगे। और फिर हुकूमत पाकिस्तान के जो वसाइल थे वो बड़े महदूद थे। हमने इन हालात में हुकूमत संभाली थी। बल्दियाती खबरों का सिलसिला जारी है। हासिल होते हैं एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और यहां आपको बताएंगे एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान ने अब्बासी शहीद अस्पताल में स्किल्स लैब का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं स्किल्स लैब में नर्सेज, डॉक्टर्स, हाउस अफसरान और मेडिकल तलबा को तरबियत फराहम की जाएगी। अगले ओहदे पर तरक्की के लिए तरबियत को लाजमी करार दिया जाएगा। अब्बासी शहीद अस्पताल की नई इमारत को 15 दिन में फाल किया जाएगा। आपको बताएं एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान ने अब्बासी शहीद अस्पताल में स्किल्स लैब का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं स्किल्स लैब में नर्सेज, डॉक्टर्स, हाउस अफसरान और मेडिकल तलबा को तरबियत फराहम की जाएगी। अगले ओहदे पर तरक्की के लिए तरबियत को लाजमी करार दिया जाएगा। अब्बासी शहीद अस्पताल की नई इमारत को 15 दिन में फाल किया जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान ने अब्बासी शहीद अस्पताल में स्किल्स लैब का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं स्किल्स लैब में नर्सेज, डॉक्टर्स, हाउस अफसरान और मेडिकल तलबा को तरबियत फराहम की जाएगी। अगले ओहदे पर तरक्की के लिए तरबियत को लाजमी करार दिया जाएगा। अब्बासी शहीद अस्पताल की नई इमारत को 15 दिन में फाल किया जाएगा। और यहां आपको बताएंगे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वाटर बोर्ड इंजीनियर सैयद सलाहुद्दीन अहमद ने कहा है कि वाटर बोर्ड अराजी के एक एक इंच की हिफाजत करना हमारा फर्ज है। लैंड माफिया से वाटर बोर्ड अराजी हर सूरत में वागुजार कराने के लिए मौसर इकदाम किए जाएं। वाटर बोर्ड इंजीनियर सैयद सलाहुद्दीन अहमद ने एमडी सेक्रेटेरिएट कारसाज में वाटर बोर्ड की जमीनों और तजावुजात के मसाइल पर आला सतही इजलास मुनाकिद किया। चीफ इंजीनियर बल्क सिकंदर सरदारी ने सीईओ वाटर बोर्ड इंजीनियर सैयद सलाहुद्दीन अहमद को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि हब पंपिंग स्टेशन समेत वाटर बोर्ड की दीगर अहम तंसीबात पर लैंड माफिया ने कब्जा कर लिया है, जिसके खिलाफ फौरी तौर पर सख्त एक्शन लेने की जरूरत है। चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर वाटर बोर्ड निसार अहमद मक्सी ने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वाटर बोर्ड को बताया कि सिंध पुलिस वाटर बोर्ड की किसी भी किस्म की मदद करने को तैयार नहीं है। इससे आईजी सिंध पुलिस को इस मामले से आगाह किया जाए ताकि कब्जा माफिया के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन किया जा सके और वाटर बोर्ड की तमाम अहम तंसीबात, फिल्टर प्लांट्स, पंपिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जाएं। आला सतही इजलास के दौरान चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वाटर बोर्ड ने मुतालिका हुकाम को अहकामात जारी करते हुए कहा कि फौरी तौर पर वाटर बोर्ड की तमाम जमीनों का ड्रोन सर्वे किया जाए। गैर कानूनी तजावुजात समेत वाटर बोर्ड की सरकारी जमीनों पर कब्जा करने वालों की निशानदही की जाए ताकि उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वाटर बोर्ड ने चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर वाटर बोर्ड हिदायत देते हुए कहा कि गैर कानूनी तजावुजात समेत वाटर बोर्ड की सरकारी जमीनों पर कब्जा करने वालों के खिलाफ पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के हमरा मुश्तरका ग्रैंड ऑपरेशन करके सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए और लैंड माफिया से वाटर बोर्ड इराजी हर सूरत में वागुजार कराने के लिए मौसर इकदाम किए जाएं। उन्होंने लीगल डिपार्टमेंट वाटर बोर्ड को अहकामात जारी करते हुए कहा कि अदालत उस्मा में चलने वाले तमाम केसेस की पैरवी की जाए और तमाम केसेस निपटाने के लिए अच्छी हिकमत अमली इख्तियार की जाए। उन्होंने तमाम कॉलोनीज और इंचार्जेस को हिदायत जारी करते हुए कहा कि वाटर बोर्ड की तमाम कॉलोनियों को फौरी तौर पर सर्वे किया जाए और मुझे तफसीली रिपोर्ट पेश की जाए। उनका कहना था कि वाटर बोर्ड कॉलोनीज में गैर कानूनी तजावुजात, गैर कानूनी रिहाइश इख्तियार करने वाले रिटायर्ड मुलाजमीन के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाए। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वाटर बोर्ड का मजीद कहना था कि वाटर बोर्ड इराजी के एक एक इंच की हिफाजत करना मेरा फर्ज है। आला सतही इजलास में DMDHRD साजिद निजाम, चीफ इंजीनियर बल्क सिकंदर जरदारी, चीफ इंजीनियरिंग E&M वाटर बोर्ड इंतखाब अहमद राजपूत, चीफ इंजीनियर E&M सेवेज मंजूर खत्री, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर वाटर बोर्ड निसार अहमद मक्सी समेत मुतालिका तमाम सुपरिटेंडेंट, एग्जीक्यूटिव्स और रेजिडेंट इंजीनियर्स मौजूद थे।
اور یہاں آپ کو بتائیں گے بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کا مختلف اضلاع میں آپریشن، پاور ہاؤس چورنگی اور نارتھ کراچی 5000 روڈ پر تجاوزات کے خلاف کارروائی، جبکہ تبت سینٹر سے ٹاور تک فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا۔ نشتر روڈ پر کارروائی کے دوران شاہراہوں پر رکھا گیا سامان بھی ضبط کر لیا گیا۔ کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے پاور ہاؤس چورنگی 5000 روڈ نارتھ کراچی پر تجاوزات کے خلاف نائٹ آپریشن کیا۔ کارروائی ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ کامران الوی اور ڈپٹی ڈائریکٹر یونس خان محبوب شاہ نے کی۔ ڈسٹرکٹ ساؤتھ ڈویژن میں اینٹی انکروچمنٹ کے ایم سی نے کارروائی کی۔ تبت سینٹر سے لے کر ٹاور تک ایم اے جناح روڈ پر فٹ پاتھ اور روڈ سے انکروچمنٹ صاف کرائی گئی۔ یہ کارروائی ڈائریکٹر ساؤتھ زین ملک نے کی۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ جمشید ڈویژن نشتر روڈ کے اطراف قائم تجاوزات کے خلاف کارروائی میں روڈ اور فٹ پاتھ پر رکھا سامان ضبط کر لیا گیا۔ کارروائی ڈائریکٹر ایسٹ خورشید مکرم اور ڈپٹی ڈائریکٹر امین لاکھانی نے کی۔ تمام کارروائیوں میں اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ اور علاقہ پولیس نے حصہ لیا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہر سلیم نے 5 روزہ گل داؤدی کی نمائش اور 24 گھنٹے لائبریری کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں ضلع وسطی کے عوام کو بہتر شہری اور معاشرتی ماحول اور سہولیات مہیا کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ کراچی کے ضلع وسطی میں پھولوں کی نمائش سج گئی۔ ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہر سلیم نے فیڈرل بی ایریا بلاک 14 میں واقع تعلیمی باغ میں گل داؤدی کی 5 روزہ نمائش کا افتتاح کر دیا۔ نمائش میں بلدیہ وسطی کے محکمہ باغات کی نرسریوں کے تیار کردہ گل داؤدی کے مختلف اقسام کے 50,000 سے زائد پودے رکھے گئے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر طاہر سلیم نے کہا کہ مذکورہ پھولوں کی نمائش ضلع وسطی کی عوام کے لیے نئے سال کا تحفہ ہے۔ ضلع وسطی کے عوام کو بہتر شہری اور معاشرتی ماحول اور سہولیات مہیا کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور بلدیہ وسطی نے مختلف پروگرامز ترتیب دیے ہیں۔ 100 پارک پروجیکٹ کے تحت 40 پارکس تیاری کے بعد عوام کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ مذکورہ منصوبوں میں سے 60% پائے تکمیل کو پہنچ چکے ہیں، جبکہ باقی 40% بتدریج تکمیل کے مراحل طے کر رہے ہیں۔ نہیں، آئی تھنک پچھلی دفعہ بھی ہم نے دیکھا تھا تو پچھلی دفعہ 30,000 پودے تھے، اس دفعہ 60,000 کے قریب ہیں، تو اس سے تو ڈبل ہے انشاءاللہ۔ اور اس کو ہم یہاں سے لے کے اور جگہوں پہ بھی جائیں گے تو پورے سینٹرل کے اندر ہم اس کو، پچھلی دفعہ بھی ہم نے یہ کیا تھا کہ لکی ون کے سامنے کی جو گرین بیلٹ تھی وہاں لگائے تھے، اور انشاءاللہ اس کو آگے بھی لگائیں گے، اور جو کمی بیشی اگر ہوتی بھی تو اسے بہتر کریں گے انشاءاللہ۔ یہ بتائیے گا کہ ہماری ابھی کل بھی میٹنگ ہوئی تھی چیئرمین پی این ڈی کے ساتھ، اور ساری چیزیں ان ٹریک ہیں، اور یہ جو معاملات رکے ہوئے ہیں انہوں نے ہمیں تو یقین دہانی کرائی ہے کہ بہت جلدی چلے جائیں گے۔ میں آپ کو اس میں بتاؤں کہ کریم آباد کا انڈر پاس ہمارا میگا پروجیکٹ ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس کی ڈی ڈی ڈبلیو پی ہو چکی ہے، وہ فائنل اسٹیجز پہ ہے، پی جی ڈبلیو پی ہو کے اس کی ٹینڈنگ شروع ہو جائے گی۔ مجاہد کالونی پہ جو ہم نے اینٹی انکروچمنٹ کی ہے، اس کے اندر بھی کے ڈی اے نے 40 کروڑ روپے کا ایک نیا اسکیم ڈالی ہے جو کہ سمری جائے گی، بلاک ایلوکیشن سے ہوگی وہ، اور وہ بھی وہاں پہ بن جائے گی۔ اور دوسرے کام ہیں ان کی بھی ہم پروگرس لے رہے ہیں۔ نمک بینک کا آپ نے دیکھا ہوگا ابھی ریسنٹلی کارپیٹنگ ہوئی ہے، تو ہم لگے ہوئے ہیں کہ جو ریلیزز کا ہے وہ کوئی ایشو نہ آئے، اور انشاءاللہ اس کو جتنی بہتر طریقے سے ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو ہم پورا کر لیں وہ اچھا ہے۔ سوال یہ ہے بلدیہ وسطی کے ڈائریکٹر پارکس ندیم حنیف نے کہا کہ گل داؤدی کی نمائش پاکستان میں اسلام آباد اور لاہور کے بعد ضلع وسطی کراچی میں منعقد کی جاتی ہے۔ موجودہ نمائش میں بلدیہ وسطی کے محکمہ باغات کی نرسریوں میں تیار کردہ گل داؤدی کے مختلف اقسام کے 50,000 سے زائد پودے عوام کے ملاحظے کے لیے رکھے گئے ہیں۔ امید کی جاتی ہے ضلع وسطی کے ہزاروں افراد اہل خانہ کے ہمراہ روزانہ پھولوں کی نمائش دیکھنے آئیں گے۔ یہ گل داؤدی جسے ہم کرنسن تھیمم کہتے ہیں، یہ اسی کا پارٹ ہے۔ پاکستان میں اس فیملی کا، کرنسن تھیمم کا، گل داؤدی کا جو ڈسپلے ہوتا ہے، فلاور شو ہوتا ہے، یہ اسلام آباد، سیکنڈ لاہور اور تھرڈ ڈسٹرکٹ سینٹرل کرتی ہے۔ یہ شو کرنے کی جو وجہ ہے یہ ہے کہ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل کی بیس ہے کہ لوگوں کو نیچر کے قریب لایا جائے، تو ان فلاور شو کو آرگنائز کرنے کے بعد جس طرح کا ہمیں آؤٹ پٹ ملتا ہے وہ یہ حوصلہ دیتا ہے ہمیں کہ ہم فردر جو ہے اور اس کی ڈیولپمنٹ کریں اور اس کو ایکسٹینڈ کریں۔ بلدیہ وسطی کے حوالے سے کیونکہ میں ڈائریکٹر پارکس ہوں، ڈپٹی کمشنر سینٹرل صاحب نے ایک انیشیٹو لیا تھا 100 پارکس کا۔ آج الحمدللہ اس فسکل ایئر میں کوئی ہم 60 پارک کمپلیٹ کر چکے ہیں، جو اس سے پہلے ابینڈنڈ تھے، انڈیولپ تھے، ملبے کا ڈھیر تھا، کچرے تھے،
تو یہ کہ سر کی سرپرستی ہے کہ اس میں ہم کوئی 60 پار کمپلیٹ کر چکے ہیں اور انشاءاللہ جو ریمیننگ ہے وہ بھی آن گوئنگ ورکس ہیں، وہ بھی آپ کو جلدی خوشخبری دیں گے کہ وہ 40 بھی کمپلیٹ ہو جائیں گے اور یہ جو 100 پارکس کا پروجیکٹ ہے وہ انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا۔ طاہر سلیم نے ڈائریکٹر لائبریری سلیم صدیقی کے ہمراہ فیڈرل بی ایریا بلاک 14 میں واقع نصیر آباد پبلک لائبریری کا افتتاح بھی کیا۔ یہ لائبریری ضلع وسطی میں 24 گھنٹے فعال دوسری لائبریری ہے۔ اس موقع پر طاہر سلیم نے کہا کہ مطالعے کے شوقین افراد کے لیے لائبریریوں کو 24 گھنٹے فعال رکھا جا رہا ہے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر بلدیہ وسطی زاہد حسین رین، ڈائریکٹر ایڈمن عاصم عباسی، ڈائریکٹر پارکس ندیم حنیف، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے نمائندوں سمیت عوام کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کی ماڑی پیر شوکت نے کہا ہے کہ ڈسٹرکٹ کے ماڑی کی حدود میں موجود ندی نالوں کی صفائی کے کام ہنگامی بنیادوں پر جاری ہیں۔ نالوں کی صفائی کے عمل میں کسی بھی قسم کی غفلت اور لاپرواہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی اور صفائی ستھرائی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے متعلقہ شعبہ جات کارکردگی کو مزید بہتر بنائے۔ اسی حوالے سے مزید آپ کو بتائیں ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کے ماڑی پیر شوکت نے افسران کے ہمراہ عمر خان روڈ سے مبارک مسجد تک نالے کی صفائی کے کاموں کا معائنہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے افسران کو ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ نالوں کی صفائی اور حل کی افرادی قوت کو بروئے کار لایا جائے۔ نالوں سے نکالے جانے والے کچرے اور ملبے کو فوری طور پر ٹھکانے لگانے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل سے استفادہ حاصل کیا جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کی ماڑی نے افسران کو متنبہ کیا کہ نالوں کی صفائی کے عمل میں کسی بھی قسم کی غفلت اور لاپرواہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی اور صفائی ستھرائی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے متعلقہ شعبہ جات کارکردگی کو مزید بہتر بنائیں۔ بلدیاتی افسران نے نالوں کی صفائی سے متعلق بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے نالوں کی صفائی کا عمل شب و روز جاری رکھا جا رہا ہے، جبکہ صفائی ستھرائی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے تمام علاقوں میں صفائی کا عمل بھرپور طریقے سے جاری ہے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیل حسن نے کہا ہے کہ بلدیہ غربی کے حدود میں بلدیاتی مسائل کے حل کی رفتار کو تیز کر کے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر منصوبے کو کم سے کم وقت میں مکمل کرنے کی عادت کو اپنایا جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیل حسن نے اورنگی کی مختلف یونین کمیٹیوں کا دورہ کرتے ہوئے کہا کہ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر کے ہمراہ سوشل ورکر اور فیڈریشن کے نمائندے اور بلدیاتی افسران موجود تھے۔ دورے کے دوران ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی کا کہنا تھا کہ مسائل بہت زیادہ ہیں جنہیں حل کرنے کے لیے ہم دن رات کام کر رہے ہیں۔ فنڈز کی عدم دستیابی کے سب کچھ کام تاخیر کا شکار ہیں، جس کے باعث سیوریج لائنوں کی صورتحال زیادہ خراب، جسے انتظامیہ بلدیہ غربی اپنی مدد آپ کے تحت حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد ہم ان مسائل کو حل کر لیں گے۔ دورے کے دوران انہوں نے UC 27 سیکٹر 12 میں سیوریج کی ڈالی جانے والی لائن کے کاموں کا معائنہ کیا۔ اس دوران مکینوں نے سیوریج سسٹم کی تنصیب پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ سیوریج سسٹم کی خرابی کی وجہ سے علاقائی عوام اور مدرسے کے بچوں کو بھی آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا تھا، مگر ایڈمنسٹریٹر نے ہمارے دیرینہ مطالبے کو حل کرنے میں دلچسپی کا مظاہرہ کیا۔ سید شبیح الحسن نے کہا کہ انتظامیہ بلدیہ غربی عوام کو بہترین بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے لیے بھرپور جدوجہد میں جاری ہیں۔ میونسپل کمشنر فہیم خان اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ پارکوں اور میدانوں کی بحالی صحت و تندرستی کی بحالی ہے، ایسا کہنا ہے سید شکیل احمد کا۔ ضلع شرقی میں صحت مندانہ اور تفریحی سرگرمیوں کو بہتر بنائیں گے۔ دستیاب وسائل اور قانونی دائرہ کار میں پارکوں اور میدانوں کو بہتر بنایا جائے گا۔ علاقائی معززین کی مدد سے مرحلہ وار بلدیاتی مسائل دور کریں گے۔ کراچی ایڈمنسٹریٹر DMC ایسٹ سید شکیل احمد نے کہا ہے کہ شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے کام کرنا بے حد ضروری ہے۔ پارک سرسبز و شادابی کا اہم مرکز ہیں، انہیں ہریالی اور تفریحی سہولیات سے آراستہ ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں اپنا ہر ممکن کردار ادا کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میونسپل کمشنر فہیم خان اور دیگر افسران کے ہمراہ آغا خان پارک، گلستان عائشہ پارک، باغ رضوان اور عثمانیہ پلے گراؤنڈ کے معائنے کے دوران کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو پارک ضلع شرقی میں بہتری کی جانب گامزن کیے جا سکتے ہیں، انہیں بہتر کرنے کے لیے دستیاب وسائل اور قانونی دائرہ کار میں رہتے ہوئے بہتر کیا جائے گا۔ پارک
पार्कों और मैदानों की बहाली सेहत और तंदुरुस्ती की बहाली से मुंसलिक है। चाहते हैं कि जिला शर्की के मकीनों को जो तफरीह सहूलियात दी जा सकती हैं वो फराहम की जाएं ताकि शहरी अपने घरों के नजदीक मौजूद पार्कों में आकर हरियाली और दीगर सहूलियात से लुत्फ अंदोज हों। उन्होंने कहा कि इलाकाई मौजूदीन की मदद से मरहलावार बल्दियाती मसाइल दूर किए जाएंगे। इस मौके पर उनके हमरा सुपरिटेंडेंट इंजीनियर M&E मुबीन शेख, सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इम्तियाज भुट्टो, CAO नवीद खान कोलाची, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर जमाल अब्बास, डेप्टी डायरेक्टर DM मोहम्मद इरशाद और दीगर अफसरान मौजूद थे। और यहाँ आपको बताएंगे एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोखियो ने कहा है कि तमाम इंतजामिया अपने इदारे की तामीर और तरक्की के लिए एक पेज पर है। यही हमारे कामयाबी और इलाकाई बेहतरी की जामिन है। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोखियो की जेर सदारत महकमा इश्तिहारात की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच, डायरेक्टर एडमिन हाजी शरीफ शेख, डायरेक्टर इश्तिहारात सैयद नादिर शाह, डायरेक्टर परचेज मुश्तबा खान, DEHP फैसल राजपूत, असिस्टेंट डायरेक्टर अदनान बलोच, असिस्टेंट हमजा अबसार, PS काजी सुहेल, फिदा जोखियो और दीगर भी मौजूद थे। डायरेक्टर इश्तिहारात सैयद नादिर शाह ने अपने महकमे की तफसीली ब्रीफिंग देते हुए बताया कि कुछ अरसे कबल आमदन में काफी कमी वाक़ई हुई थी, जिस पर एडमिनिस्ट्रेटर की जानिब से नया प्लान दिया गया, जिसके बाद आमदन में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। कुछ इलाकों में गैर कानूनी साइट अभी मौजूद हैं, जिनके खिलाफ 1-2 यौम में कार्रवाई अमल में लाएंगे। जिला कौंसिल के आमदन में इजाफे के लिए हम अपना 100% दे रहे हैं। पूरी उम्मीद है कि कामयाबी जरूर हासिल होगी। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर नूर हसन जोखियो ने कहा कि जहां किसी भी तामीराती अमल में वसाइल और हिकमत अमली का होना जरूरी है, उसके साथ पुख्ता इरादे का होना भी सबसे अहम है। हमने अपने अमल में इलाकाई तरक्की के लिए बेमिसाल काम किए हैं, जिनमें वक्त गुजरने के साथ इजाफा हो रहा है। जो प्लान तश्कील दिया है उस पर अमल दरामद से सूरत हाल में वाज़ेह फर्क आया होगा। तमाम इंतजामिया अपने इदारे की तामीर और तरक्की के लिए एक पेज पर है। यही हमारी कामयाबी और इलाकाई बेहतरी की जामिन है। कराची के डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में भी फूलों की नुमाइश की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। रवां माह के इब्तिदाई अयाम में ही कोरंगी मॉडल पार्क में फूलों की नुमाइश सजाई जाएगी। बल्दिया कोरंगी में भी फूलों की नुमाइश की तैयारियां मुकम्मल। फूलों की नुमाइश में सैकड़ों अक़साम की मौसमी और नायाब फूल नुमाइश के लिए पेश किए जाएंगे। बल्दिया कोरंगी के डायरेक्टर पार्क्स वक़ास सोमरो कहते हैं, फूलों की नुमाइश में अपनी नर्सरी में तैयार करदा फूल पौधे रखे जाएंगे, जो नुमाइश के शुरा को गोशवार हैरत में मुब्तला कर देंगे। जैसे कि हर साल की तरह मौसम सरमा में हम अपना फ्लावर शो मुनक़िद करते हैं और इस साल भी इंशाल्लाह 12 जनवरी को हम अपना फ्लावर शो कोरंगी नंबर 5 मॉडल पार्क में करने जा रहे हैं। हमने जो भी फ्लावर्स और जितने भी फूल हैं हम उनको खुद बनाते हैं, अपनी नर्सरी में बना के, और सारी तैयारी हमारी ऑलमोस्ट मुकम्मल है और इंशाल्लाह कोरंगी की आवाम को एक अच्छी सहूलत फराहम करेंगे और एक अच्छी तफरीह फराहम करेंगे इंशाल्लाह। रवां माह के इब्तिदाई अयाम में ही कोरंगी मॉडल पार्क में फूलों की नुमाइश सजाई जाएगी, जिसमें आवाम की तफरीह के लिए दीगर प्रोग्राम्स भी तरतीब दिए गए हैं। रवां माह के इब्तिदाई अयाम में ही कोरंगी मॉडल पार्क में फूलों की नुमाइश सजाई जाएगी, जिसमें आवाम की तफरीह के लिए दीगर प्रोग्राम्स भी तरतीब दिए गए हैं। खबर शामिल करेंगे मीरपुर खास से। डिप्टी कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन मीरपुर खास जैनुल आबदीन मेमन ने कहा है कि मीरपुर खास म्यूनिसिपल कमेटी को म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का दर्जा मिलने के बाद शहर के गटर उबलना म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन पर एक सवालिया निशान है। शहर में सफाई का फुकदान है, जगह जगह गंदगी के ढेर हैं। मुझे मुबारकबाद देने के बजाय शहर की अयादत की जाए। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफिस एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का चार्ज संभालने के बाद सफाई की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि इस वक्त ह्यूमन रिसोर्सेज की कोई भी कमी नहीं है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के जो भी मुलाजमीन घर बैठे तनख्वाह ले रहे हैं या गैर हाजिर हैं, उनके नाम दिए जाएं। उनके खिलाफ बिना किसी दबाव और खौफ के कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ये हिदायत उन्होंने म्यूनिसिपल कमिश्नर शफीक अहमद शाह साहब को देते हुए कही। उन्होंने मजीद कहा कि सैनिटरी इंचार्ज और इंस्पेक्टरों को सफाई के हवाले से जो भी सामान दिया गया है उनके फॉरेंसिक ऑडिट कराई जाए।
सामान गुम होने की सूरत में मुलविस अफराद के खिलाफ FIR दर्ज कराई जाए और जिस सामान की जरूरत है वो उन्हें मुहैया किया जाए। सफाई न होने की सूरत में किसी को भी किसी किस्म की रियायत नहीं दी जाएगी। फजर के वक्त किसी भी दिन शहर का विजिट करके अमले की मौजूदगी का मुआयना किया जाएगा। गैर हाजिरी की सूरत में इसी वक्त उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि जो भी कचरा उठाने के कलेक्शन पॉइंट हैं उनके वाज़ेह तौर पर निशानदही की जाए और रोजाना की बुनियाद पर हाजिरी लगाई जाए। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मा कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान और मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर शुजात हुसैन की हिदायत पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंटी इंक्रोचमेंट बल्दिया उस्मा कराची इमरान अहमद राजपूत की जेर निगरानी पावर हाउस चौरंगी 5000 रोड नॉर्थ कराची पर तजावुजात के खिलाफ नाइट ऑपरेशन किया गया, जबकि डिस्ट्रिक्ट साउथ और ईस्ट में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहा। KMC एंटी इंक्रोचमेंट के अमले ने पावर हाउस चौरंगी 5000 रोड नॉर्थ कराची पर तजावुजात के खिलाफ नाइट ऑपरेशन किया। कार्रवाई डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट कामरान अलवी और डिप्टी डायरेक्टर यूनुस खान महबूब शाह ने की। डिस्ट्रिक्ट साउथ डिवीजन में एंटी इंक्रोचमेंट KMC ने कार्रवाई की। तिब्बत सेंटर से लेकर टावर तक एमेजिना रोड पर फुटपाथ और रोड से इंक्रोचमेंट साफ कराई गई। ये कार्रवाई डायरेक्टर साउथ जैन मलिक ने की। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट जमशेद डिवीजन नश्तर रोड के अतराफ कायम तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई में रोड और फुटपाथ पर रखा सामान जब्त कर लिया गया। कार्रवाई डायरेक्टर ईस्ट खुर्शीद मुकर्रम और डिप्टी डायरेक्टर अमीन लाखानी ने की। तमाम कार्रवाइयों में स्टाफ एंटी इंक्रोचमेंट और इलाका पुलिस ने हिस्सा लिया। शहरी कराची सिंध हुकूमत और बल्दिया उस्मा कराची की नाअहली के बायस एक बार फिर खंडर होना शुरू हो गया है। पेपर मार्केट में बारिश के पानी की निकासी के लिए मेन सीवरेज लाइन की हटाई गई छत 4 माह गुजरने के बाद भी मरम्मत नहीं की जा सकी। शहर कराची में मुसलसल होने वाली बारिशों को 4 माह का वक्फा गुजरने के बाद भी पेपर मार्केट और दीगर मार्केट से बारिश के पानी की निकासी के लिए मेन सीवरेज लाइन से हटाई छत दोबारा तामीर न हो सकी। शहरियों और दुकानदारों का कहना है कि गुज़िश्ता 4 माह में कई गाड़ियां सीवरेज लाइन में छत न होने के बायस सामान समेत गिर चुकी हैं। हुकूमत से ये गुजारिश है जनाब, ये काम फौरी तौर पर किया जाए। कमर्शियल इलाका है, तजारती भी है और बड़ा मेन अहम रोड है ट्रैफिक के हवाले से, तो ये हुकूमत से मेहरबानी है कि ये काम करें। यहाँ से हमें इतनी रोजाना आज दिन तक बंदे अंदर गिर रहे, गाड़ियाँ गिर रही है, निकाल रहे, मच्छर फैल रहे, बीमारियाँ फैल रही है, हमें इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इंतज़ामिया को बोलो हाँ हो जाएगा, आते तस्वीरें खींचते निकल जाते। सर मसाइल बहुत सारे होते हैं, यहाँ कस्टमर सामान लेके जाते हैं तो उनकी गाड़ी गिर जाती है, गाड़ी समेत गिर जाते हैं। काफ़ी मतलब लेडीज़ गिरी हैं यहाँ पे। बारिश की पानी की वजह से लगा है, लेकिन अभी तक बनाया नहीं है उन्होंने। बहुत मरतबा ये बेचारों को तकलीफ हुई है लोगों को ना, यहाँ गाड़ियाँ गिर गई है, बाइकें गिर गई है, किन लोगों की तो मोबाइलें भी बेचारों को गिर गई है। बहुत लोगों को बेचारों को निकाला है, लेकिन अभी तक ये बनाया नहीं। शहरियों और दुकानदारों का कहना है कि शहर कराची सिंध हुकूमत और बल्दिया उस्मा कराची की नाअहली के बायस एक बार फिर खंडर बनता जा रहा है। हुकूमत इस सनती मार्केट्स की जानिब तवज्जो दे और इन सड़कों और सीवरेज की देरीना मसाइल को हल करे। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ इदरीस सराय, मेट्रो 1 न्यूज़ कराची। बल्दिया मलीर के पार्क इंतजामी की नाकस कारकर्दगी खुलकर बयान करने लगे हैं। खोखरा पार्क का अल मुस्तफा पार्क भी तफरीही सहूलियात से महरूम होने के बायस तबाह बर्बाद हो गया। पार्क में घास की जगह कचरे के अंबार लग गए। झूले, ग्रिल, दरवाजे न होने के बायस अवाम ने पार्क में आना तर्क कर दिया। बल्दिया मलीर को खुशनुमा और हरा भरा बनाने के दावों की कलई खुल गई। महकमा बागात की गफलत, लापरवाही और अदम दिलचस्पी ने पार्कों को उजाड़ दिया। खोखरा पार हैदर मिशन इमाम बारगाह से मुत्तसिल अल मुस्तफा पार्क की बदहाली ने बल्दिया मलीर इंतजामिया की नाकिस कारकर्दगी को आया कर दिया। अल मुस्तफा पार्क भी तफरीही सहूलियात से महरूम होने के बायस तबाह बर्बाद हो गया। पार्क में घास की जगह कचरे के अंबार लग गए। झूले, ग्रिल, दरवाजे न होने के बायस अवाम ने पार्क में आना जाना तर्क कर दिया। ये जगह बहुत गंदी है और हमें ये पार्क साफ सुथरा चाहिए। यहाँ पर घास से जाइए, यहाँ से सारे बच्चे आए और वो हम लोग यहाँ पर खेलते हैं और यहाँ पर कचरे खाने में खेलते हैं। इन लोग को पार्क बनाना चाहिए और घास लगाना चाहिए। मकीनों ने मुतालबा किया है कि पार्क को सहूलियात से आरास्ता किया जाए ताकि नौजवानों को घर के करीब बेहतरीन तफरीही सहूलियात मिल सके।
سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کے جانے کے چند ہفتوں بعد ہی ان کے مکمل کیے گئے منصوبے بھی تباہ ہونے لگے ہیں۔ ملیر سعود آباد کی پاک کوثر کالونی میں گرین بیلٹ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی۔ گرین بیلٹ پر گھاس اور پودوں کی جگہ کچرے کے انبار لگ گئے۔ سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کے دور میں بنائے گئے گرین بیلٹ بھی اجڑنے لگی۔ مرتضی وہاب کے جانے کے چند ہفتوں بعد ہی ان کے مکمل کیے گئے منصوبے بھی تباہ ہونے لگے۔ متعلقہ اداروں کی عدم توجہی کے باعث ملیر سعود آباد کی پاک کوثر کالونی میں گرین بیلٹ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی۔ گرین بیلٹ پر گھاس اور پودوں کی جگہ کچرے کے انبار لگ گئے۔ مکینوں کا کہنا تھا کہ اس مقام پر کچھ دن پہلے مرتضی وہاب نے افتتاح کیا تھا۔ چند عرصے پہلے ہری بھری گرین بیلٹ علاقے کو خوش نما بنا رہی تھی۔ بلدیاتی اداروں کی عدم توجہی نے گرین بیلٹ کو کھنڈر بنا دیا۔ شروع میں بھی ابتدا ہوئی تھی گرین بیلٹ بننے کی، تو بس اسی وقت بنی تھی، اس کے بعد لوگوں کی نہ دیکھ بھال ہوئی نہ کچھ ہوا، تو پھر وہ آپ کے سامنے کیسا ہوئی ہے۔ پودوں کی دیکھ بھال ہونی چاہیے، یہاں پودے لگے تھے پورے مرجھا گئے، روڈ کھود دیے، بنائے نہیں جا رہے، اب جگہ جگہ گندگی ہو رہی ہے۔ کچھ ماہ پہلے یہ مرتضی بھائی صاحب آئے تھے تو انہوں نے یہ سب کیا تھا، تو اس کے بعد تو اب کوئی دیکھ لیں تمہارے آگے 6-7 مہینے ہو گئے، نہ کوئی ادھر صفائی کروانا آتا، نہ کوئی ادھر دیکھیں۔ ابھی ہم مدرسے سے آ رہے تھے، سارے کپڑے گندے ہو گئے ہیں ہمارے۔ اہل علاقہ نے نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی سے پرانے ادوار کے منصوبوں کی دیکھ بھال کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ گرین بیلٹ کو کچرا کنڈی بنانے والے عناصر کے خلاف مؤثر کارروائی کی جائے۔ کراچی کے مصروف ترین علاقے ملیر ڈاک خانے کی سڑکیں بھی بدترین ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر اپنی بدحالی کی داستانیں سنانے لگی ہیں۔ سیوریج کے تباہ حال اسٹرکچر نے سڑکوں کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیا۔ گہرے گڑھوں سے گزر کر منزل کی جانب جانا مسافروں کا مقدر بن گیا۔ ڈسٹرکٹ ملیر کی کئی اہم سڑکیں بدترین ٹوٹ پھوٹ کے باعث سفر کے قابل نہ رہیں۔ گندگی کے انبار اور گہرے گڑھوں سے گزرنا مسافروں کا مقدر بن گیا۔ ملیر ڈاکخانہ کی سڑکوں کو سیوریج کے تباہ حال انفراسٹرکچر نے کھنڈرات میں تبدیل کر دیا۔ ہچکولے کھاتی گاڑیوں میں سفر کرنے پر مجبور شہریوں کے لیے تباہ حال سڑکوں سے گزرنا ایک امتحان بن گیا۔ اہل علاقہ نے بلدیاتی اداروں کی عدم دلچسپی، لاپرواہی اور محکمہ جاتی فرائض سے منہ موڑنے کی روش کو سفری مشکلات کی وجہ قرار دے دیا۔ یہ سڑک ہے کھوکھرا پار کی، کافی عرصے سے جو نا اس کا حال جو آپ کے آگے ہے بہت برا ہے، تو یہ مسئلہ حل ہونے کو نہیں ہو رہا، تو کافی لوگوں سے کہا ہے، کافی یہاں لوگ آئے ہیں، مسئلہ حل کر کے ہی نہیں دے رہے۔ آپ کے آگے دیکھیں گزرنا محال ہو گیا ہم لوگوں کا۔ یہاں پہ بہت دھول مٹی ہے، اصل میں یہاں پہ ہمارا کاروبار متاثر ہو رہا ہے، سارا دھول مٹی ہے۔ پہلے بہت سڑک کا گٹر کا پانی ہے، وہ گٹر کا پانی تو صحیح ہو گیا لیکن روڈ نہیں ڈلا ہے یہاں پہ۔ میری دکان کھوپراپار ڈاکخانے میں موجود ہے۔ ڈاکخانے پہ کم سے کم 2.5 سے 3 مہینے بارش کا پانی جمع رہا، 3 مہینے میرا کاروبار متاثر ہوا۔ ابھی بھی یہاں جو ہم مین چوک کھڑے ہوئے ہیں، یہاں سے فراد میڈیکل تک آپ جائیں گے تو یہاں پر ابھی تک یہ لائن بند ہے اور آپ دیکھیں کہ یہاں پر روڈ نہیں ڈلا ہے۔ مکینوں اور دکانداروں نے مطالبہ کیا ہے کہ سیوریج کے بوسیدہ نظام کی اثر نو بحالی کے بعد سڑکوں کی استرکاری کی جائے تاکہ یہاں کے مکینوں کو اس اذیت سے چھٹکارا مل سکے۔ تو دوسری جانب آپ کو بتائیں گے کراچی کا بفر زون سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ کے باعث مسافروں کے لیے خطرے کا زون بننے لگا۔ بفر زون 7C اسٹاپ سے ڈی آفس جانے والی شاہراہ سیوریج کے مسائل سے دوچار ہو کر جگہ جگہ سے اکھڑنے لگی ہے۔ اس مصروف ترین شاہراہ سے گزرنے والے مسافر ذہنی اذیت کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ ماضی کا خوشنما اور بنیادی سہولیات سے آراستہ علاقہ بفر زون بلدیاتی اداروں کے عدم توجہی کے باعث تباہی کے دہانے پر پہنچنے لگا۔ کچرے کے انبار، سیوریج کا ناکارہ نظام اور ٹوٹی پھوٹی سڑکوں نے اس علاقے کو گندگی اور غلاظت کے زون میں تبدیل کر دیا۔ بفر زون 7C اسٹاف سے ڈی آفس جانے والی شاہراہ سیوریج کے مسائل سے دوچار ہو کر جگہ جگہ سے اکھڑنے لگی۔ اس مصروف ترین شاہراہ سے گزرنے والے مسافر ذہنی اذیت کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ بفر زون کے باسیوں کا کہنا ہے کہ ٹوٹ پھوٹ کے باعث اس سڑک سے گزرنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ جی یہ شادمان ہو گیا، یہ 7C کا پورا روڈ ہے اور اس کے علاوہ یہ پیپلز چورنگی کے سائڈ پہ اور یہ نمک بیک والا روڈ ہے، یہ سارے روڈ جو ہیں یہ سارے خراب ہیں اور ہر روز یہاں پہ پانی بہتا رہتا ہے، جس میں عوام کے لیے بھی تکلیف ہے، دکانداروں کے لیے بھی تکلیف ہے، ان کے گراہک ان کے لیے بھی تکلیف ہے، پورے عوام کے لیے ایک پریشانی کا باعث بنا ہوا ہے، جس کا یہ کہ یہاں پہ کوئی بندوبست نہیں ہے اور کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جس سے ہمارا کام بآسانی سے ہو سکے۔
अरे यार यहाँ पे तकरीबन ये टाइम हो गया, लेकिन यहाँ पे अक्सर जो है गटर का पानी बहता रहता है। रोड डले हुए 1 साल नहीं हुआ, तकरीबन यहाँ पे 8-9 इंच तो मट्टी डाली थी, आधा इंच के करीब डामर डाला था, जो 1 साल भी नहीं चला है। सही है। और दूसरी बात ये है कि यहाँ पे हर एक दिन बाद जो गटर का पानी बहता रहता है। गटर का पानी इस मिक़दार में आता है कि कोने तक चले जाता है बिल्कुल। बहुत सारे लोग आए, किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, इसकी वजह से जो है काम पे ही बहुत फ़र्क पड़ा है। यहाँ से पूरा बफर जोन ही आप देख लें, गड्ढों के मतलब इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं और वहाँ पानी जमा होता है, गटर बह रहा है। यहाँ लाइन चौक हुई हुई है, हमें दुकान खोले हुए 4 महीने हो गए, 4 महीने से रोड सही नहीं हुआ है। हमने इतनी कोशिश की, जो आता था बड़े से बड़ा लोग आए हैं, बोल रहा है कि करवा दिए, ये टेंडर पास होगा, ये होगा, लेकिन कुछ अमल नहीं किया जाता। यहाँ तक कि केएमसी वाले भी आते हैं तो बोलते हैं इन बेचारों का ठेला हटा देते हैं, उनको रोड की हालत नज़र नहीं आती। ये सूरत हाल है भाई। पहले तो आप सबसे पहले आप हमारे मुल्क का हाल देख लें क्या हो रहा है, और फिर सड़कों का हाल देख लें। यहाँ पे जितनी इंतज़ामिया है, लोग रोज़ आते हैं यहाँ पे, अपनी अपनी बातें करते हैं, अभी वोट बैंक लेने आ जाएंगे तो सारे इकट्ठे हो जाएंगे कि हम रोड बनाएंगे, हम करेंगे। अभी देखें मुश्किलात देखें, यहाँ से लेके कोने तक पानी खड़ा हुआ है। ये तो आज आपको पानी कम नज़र आ रहा है, वरना ये पूरी गली और वो पूरी गली भरी होती है। अभी यहाँ से गुजरना मुश्किल होता है बहुत ज़्यादा। जो है ये गौसे आज़म मस्जिद से लेके पूरी ये रोड भरा होता है। यहाँ से जो गटर भरता है ना, ये पूरी जो है पूरी गली जो है ना सेवरेज में भरी हुई है। बल्दियाती और जिला सरबराह का मरकजी दफ्तर करीब होने के बावजूद यहाँ की इंतजामिया इस मसाइल से बेखबर है। कसीर आबादी वाले बफर जोन के बासियों ने वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह और एडमिनिस्ट्रेटर कराची से इलाके की अबतर सूरत हाल का नोटिस लेने की दरख्वास्त करते हुए हंगामी बुनियादों पर बल्दियाती सहूलियात की फरहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है।